बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पावर एंड पुअर विद जुल्फ़कार अली। जैसा कि आप जानते हैं, मैं दुनिया को दिखाता हूँ पाकिस्तान और पाकिस्तान को दुनिया। आप थोड़ा सा अगर यहाँ पे हो जाए तो आपने पहले देखा कि हमने आपको थोड़े से गाड़ी के अगले दो टायर दिखाए जो निकले हुए हैं। इसके कई मतलब है, मतलब इसके दो मतलब ले ले। एक तो पाकिस्तान के 4 पिलर हैं, जिसमें सबसे पहले होता है सियासतदान यानी सियासी जमातें पार्लियामेंट, दूसरा है हमारी इस्टेब्लिशमेंट, तीसरी है अदलिया और चौथा है आजकल मीडिया। तो ये एक बात चलती है, लेकिन आज हम ये बात नहीं करेंगे। हम यही कहते हैं कि इस पर तो हम अक्सर बात करते हैं, बल्कि कि ये जो चारों हैं ये अपना अपना काम करें तो पाकिस्तान का बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। लेकिन इनमें कोई भी अपनी हद में नहीं रहता। हमारी यहाँ रवायत है, हमारे मिजाज है कि जिसके पास जब भी पावर आती है, ताकत आती है, इख्तियार आता है, तो वो दूसरों के इख्तियार भी छीनना चाहता है। वो यही चाहता है कि जो कुछ हो उसकी मर्ज़ी का हो। इसी तरह ये जो 4 से बात चली है, तो 4 पर ही लाएंगे। आजकल आप अक्सर सुन रहे हैं कि इमरान खान प्रोजेक्ट। ये इमरान खान प्रोजेक्ट क्या था? इसमें 4 आदमी थे। अक्सर आप फिल्मों में कुछ विलन देखते हैं, साकिब निसार 1, कमर जवेद बाजवा 2, फैज़ हमीद 3 और इमरान खान 4। मतलब पहले तो ये जनरल पाशा से, ज़हरुल इस्लाम से बात चलती चलती इसमें रहील शरीफ ने जो किया वो भी बड़ी दास्तानी है, जिसका आपको काफ़ी हद तक पता भी नहीं है। लेकिन जब नवाज शरीफ को हटाया, इमरान खान को लाया, ये सब कुछ हुआ। और अब क्या है, ये चारों एक दूसरे से मुतमईन नहीं है। अब तक की जो इन्फॉर्मेशन है, अब तक की जो चीज़ें, बल्कि हमारे पास तो पहले की भी हैं, इन चारों के पास एक दूसरे की कमज़ोरियाँ हैं। ये चारों इकट्ठे थे, इन चारों ने एक प्रोजेक्ट बनाया जिसमें इमरान खान को आगे लाया गया। लेकिन फिर इमरान खान इनकी उम्मीदों पर पूरे ना उतरे, पाकिस्तान की उम्मीदों पर पूरे ना उतरे, और बेशुमार मकासद उसमें और भी थे जो जिनके पर्सनल थे, ज़ाती थे, वो तो उन्होंने हासिल कर लिए शायद। लेकिन पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचता गया और फिर इनके लिए और कोई रास्ता नहीं बचा था, जिस वजह से आस्ता आस्ता बात घूमती गई। दुनिया के किसी भी कोने में जाते, किसी भी खिते में जाते, तो कोई पाकिस्तान की मदद करने के लिए तैयार नहीं था। दुनिया के साथ पाकिस्तान के तल्लुकात ख़राब होते गए, हालात ख़राब होते गए। इमरान खान प्रोजेक्ट जो है, उसकी जो प्रोटेक्शन है वो इंतहाई नाकस रही, बल्कि बदनामी का बायस बनती गई। फिर इख्तलाफ होते गए और हम उस वक़्त के, खैर मैं तो आपको पता है कि आज से 4 साल पहले जब इमरान खान की हुकूमत आई थी, तो मैंने उसको कहा था कि ये सिविल मार्शल लॉ है। अपनी मुख्तलिफ जलसों की तकरीरों में मैं कहता रहा ये सिविल मार्शल लॉ है। मतलब कभी आप एक यक पार्टी यानी एक पार्टी का निज़ाम सुन रहे हैं, कभी चाइना का निज़ाम सुन रहे हैं, कभी ईरान का निज़ाम सुन रहे हैं, कभी मतलब उनको सऊदीया का निज़ाम पसंद आता था, कभी सदारती निज़ाम पसंद आता था। और जिन लोगों को पता नहीं, मैं उनको ये भी बता दूँ कि और सदारती निज़ाम क्या होता है, अपनी मर्ज़ी के कुछ लोग रखने। तो इमरान खान साहब ने जितने भी यहाँ पे वो दाऊद और दूसरे बड़े बड़े अरब खरबपति लोग बग़ैर मतलब नॉन इलेक्टेड जिनको कहें, जो इलेक्शन जीत कर नहीं आए, वो अपनी मर्ज़ी के रखे हुए थे। तो यही सदारती निज़ाम में होता है। वैसे तो यहाँ पे जो फ़ौज है, मार्शल लॉ है, पाकिस्तान की जो आधी उम्र है 35 साल 36 साल, वो तो वैसे ही सदर रहे मुख्तलिफ ग्रुपों में। तो यहाँ का कौन सा सदर, कौन सा वज़ीर आज़म। बात यह है कि निज़ाम का मसला नहीं है, मैं शुरू से आपको कहता हूँ, मसला है लोगों का, पाकिस्तानियों का। हम चाहे सदारती निज़ाम हो, चाहे वज़ीर पार्लिमानी निज़ाम हो, वहाँ पे काम तो हम लोगों ने करना है। हम लोगों की तरबियत नहीं है, हम लोगों के हालात ही और हैं, हम लोगों के मिजाज ही और है, हम लोगों की सोच ही और है, हमारा कल्चर ही और है। हमारे अंदर खुद गर्जी कूट कूट कर भरी हुई है। और ये सच्ची बात है, हदायतें, नसीहतें, अच्छाई की बातें हम दूसरों के लिए करते हैं। जब अपनी ज़ात में झांकते हैं तो अपने गिरेबान में हमें झांकने की मतलब आदत ही नहीं है। अपने लिए सब कुछ जायज़ है, दूसरों के लिए नाजायज़ है। तो ये जो चार लोग थे, अब भी इनके पास कमज़ोरियाँ हैं। ये अलग से पैगाम भिजवाते हैं एक दूसरे को, अलग से कहते हैं जब एक दूसरे के ख़िलाफ़। आप ये देखते हैं ना, आज वो हो जाएगा, आज ये हो जाएगा, फिर कहीं कहीं दूर दूर किसी नुक्कड़ किनारे से पता चलता है आज साकिब निसार फलां आदमी से मिले थे, आज कमर जवेद बाजवा के सवालों के जो जवाब है किसी और तरीके से वो भेज रहे हैं। आज इमरान खान ये कर देंगे, वो कर देंगे, या वो फैज़ हमीद जो है
وہ اب یہ کر رہے ہیں. یا ابھی تک اسی لیے تو کہتے ہیں کہ آصف زرداری کو ٹیلی فون کہاں سے آتے رہے, شہباز شریف کو فون کہاں سے آتے رہے, عمران خان تو کچھ باتیں بتا رہے ہیں, یہ کیوں نہیں بتا رہے؟ وہ کون سے بڑے بڑے ٹیلی ویژن اور میڈیا ہاؤسز ہیں جن کو بہاولپور سے کہتے ہیں فون ہوتے تھے؟ مجھے تو نہیں پتا, لیکن کوئی صحافی کہہ رہا تھا بہاولپور میں کون تھا کور کمانڈر بھائی؟ پشاور کے بعد بہاولپور جنرل فیض حمید کو ہی بھیجا گیا تھا نا. بعد میں عجیب جنگ, آپ دیکھیں ایک طرف قمر جاوید باجوہ ہے, ایک طرف فیض حمید ہے, ایک طرف عمران کی سپورٹ ہو رہی ہے, ایک طرف یہ جو موجودہ حکومت ہے اس کی سپورٹ ہو رہی ہے. ہم تو بدقسمتی سے بار بار کہہ رہے تھے کہ کیا یہ جنسیوں کا آپس میں کھیل ہے؟ یہ 60-65 جلسے ہوئے, آپ لوگوں کو پتہ ہی نہیں. پاکستان کے اربوں خربوں کا نقصان ہوا جو عمران خان 44.6 بلین پاکستان کی دولت تو عمران خان صاحب لے گئے. اب آپ کہیں گے وہ تو کرپشن نہیں کرتے. بھائی ان کے ساتھ جو بے شمار علی بابا کے ساتھ 40 چور ہے وہ انہوں نے کی ہے. ایک جلسوں پہ وہ پیسہ لگا رہے ہیں, وہ پیسہ انویسٹ کر رہے ہیں. ہماری گاڑی کے ٹائر ٹھیک نہیں ہے. یہ دیکھیں دو ابھی تھوڑے سے ہیں, ایسا سمجھ نہیں, یہ قمر جاوید باجوہ ہے, وہ عمران خان کہوں یا کیا کہوں, یا فیض حمید صاحب خاموش تھوڑے تھوڑے. ثاقب نثار مجھے چوتھی نکر میں گٹھے, وہ کچھ دنوں میں ان کے پاس ویسے آپ کو پتا تھا نا, وہ ایک اور سپریم کورٹ کے ریٹائرڈ جج تھے رانا شمیم صاحب, وہ کچھ لائے تھے, اس میں بھی بہت کوئی تھا. آپ یقین کریں پاکستان کے جو سب سے بڑے عہدے ہیں ان پر جو لوگ بیٹھتے ہیں وہ یہ پلاننگ کرتے ہیں, وہ یہ سازش کرتے ہیں, کسی کو لگواتے ہیں, کسی کو اٹھاتے ہیں. وہ لوگ جو پاکستان کے دستور کے محافظ ہیں, دستور کے, آئین کے, قانون کے سربراہ ہیں, وہی غیر قانونی کام کرتے ہیں. وہ لوگ جو پاکستان کی حفاظت کے لیے, رکھوالی کے لیے ان کو سربراہ بنایا جاتا ہے, تو وہ رکھوالی کسی اور کی کرتے ہیں, کسی کو ہٹاتے ہیں, کسی کو مٹاتے ہیں, کسی کو بناتے ہیں. اور ہمارے سیاستدان, یہ نقلی جعلی سیاستدان, ان کو سیاست تو عوام کی ہے, لوگوں کی خدمت ہے, اسی لیے سیاست کو عبادت کہا گیا ہے, لیکن انہوں نے سیاست کو گالی بنا دیا کیونکہ یہ عوام سے رشتہ ہی نہیں, عوام سے ان کا ناطہ ہی نہیں, عوام سے ان کا تعلق ہی نہیں. یہ اوپر سے اسٹیبلشمنٹ کی, عدلیہ کی, مختلف قوتوں کی قوت لے کر آنا چاہتے ہیں. جب ان کو سپورٹ نہیں ملتی تو یہ اس کے خلاف باتیں کرتے ہیں, جس کو سپورٹ ملتی ہے وہ اس کو اداروں کی فکر ہو جاتی ہے. تو جناب پاکستان میں یہی ہے, یہی چل رہا ہے. لیکن اس وقت کہانی تھی 4 یاروں کی, اور وہ تھے ثاقب نثار, قمر جاوید باجوہ, فیض حمید اور عمران خان. 4 دوستوں کا وہ پروجیکٹ تھا. چاروں ایک دوسرے کے خلاف ہے, چاروں آج کل ایک دوسرے کو پسند نہیں کرتے ہیں, لیکن چاروں کے پاس ایک دوسرے کی کمزوریاں ہیں, اور وہ موقع کے ساتھ تھوڑی بہت ہی گلیل کے ساتھ شاٹ لگاتے ہیں اور بندوق یا کلاشنکوف کی دھمکی دیتے ہیں, اور کبھی کبھی تو کہتے ہیں ہم ٹینک بھی چلا دیں گے یا جنگی طیاروں سے فائرنگ کریں گے. لیکن آگے سے جب دوسرا کہتا ہے, ایک کہتا ہے میرے پاس یہ گولی ہے, دوسرا کہتا ہے میرے پاس یہ بڑی گولی ہے, تیسرا کہتا ہے میرے پاس میزائل ہے, چوتھا کوئی اور دھمکی دیتا ہے, تو اس لیے ان کو پھر ایک دوسرے کی اس چکر میں چپ کرنا پڑ جاتا ہے. مطلب وہ اٹیکنگ پوزیشن سے دفاعی پوزیشن میں آ جاتی ہے. لیکن ابھی بہت کچھ ہے, اور میں تو آپ یقین کریں آپ کو باتیں ہی وہ بتاتا ہوں جو پہلے نہیں بتاتا, جو پہلے میڈیا پہ آتی ہیں, یا یہ چاروں دوست مطلب یہ خود فرماتے ہیں, تو پھر ان کے ارشادات جو ہیں وہ آپ کے سامنے لانے کی کوشش کرتے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی کافی. پاور اینڈ پور ود رائے ذوالفقار علی. اللہ.